अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दरस कुरान व हदीस। आज का टॉपिक है फितना। फे ते नून का मादा इब्तिला और इम्तिहान की मानी पर दलालत करता है। कुरान करीम में फितना का लफ्ज़ कुफ्र व शिरक, इब्तिला व आजमाइश, अजाब व सज़ा, जलालत व गुमराही, मज़रत और गुनाह, आग में जलाए जाने और बीमारी की मानी में इस्तेमाल हुआ है। इमाम राग़िब रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, फितन का असल मानी यह है कि सोने को आग में डाल दिया जाए ताकि खोटा और खरा जो दत्त और रदात अलग अलग हो जाएं। फितना का इतलाक माल, औलाद, अहद व मनसब और कुव्वत व ताकत पर भी किया जाता है, क्योंकि उनके ज़रिए इंसान की आजमाइश होती है और पता चल जाता है कि वो अदल व तकवा की राह पर कायम रहता है या जुल्म व फिस्क व फजूर का रास्ता इख्तियार कर लेता है। इमाम इब्न क़य्यिम रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, फितना की बड़ी किस्में दो हैं, फितना शुबहात और फितना शहवात। शुबहात का फितना ज़्यादा ख़तरनाक है। ऐसे बदनसीब भी होते हैं जो बेक वक्त शुबहात और शहवात के फितने में मुब्तला हो जाते हैं। शुबहात का फितना ज़अफ़ बसीरत और किल्लत इल्म की वजह से पैदा होता है, बिलखसूस जबकि ऐसा शख्स नीयत के फसाद और ख्वाहिश परस्ती में भी मुब्तला हो तो वो इंतहाई काबिल रहम होता है। इस फितना का अंजाम कुफ्र व नफाक है। हकीकत में ये मुनाफिकों और अहले बिद्दत का फितना है। वो बिद्दत का रास्ता इन शुबहात के फितना की वजह से इख्तियार करते हैं, जिसकी वजह से उन पर हक और बातिल, हिदायत और जलालत मुश्तबा होकर रह जाती है। इस फितना में इब्तिला कभी फ़हम की खराबी, कभी झूठी रवायत, कभी फासिद एतराज़ और बातिल ख्वाहिशात और कभी इंसान पर हक के ओझल हो जाने की वजह से होता है। फितना शुबहात से नजात की सिर्फ एक ही सूरत है कि वो ये कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इत्तबा की जाए और आपको दीन के हर मामले में हुक्म तस्लीम कर लिया जाए, ख्वाह वो खफी हो या जली, ज़ाहिर हो या बातिन, अकायद हो या अमाल। जब ऐसा किया जाएगा तो शुबहात की बीमारी से निजात मिल जाएगी और ईमान की हकीकत और इस्लामी शरीयत की मसीहत नसीब होगी। फितना की दूसरी किस्म फितना शहवात है। बारी ताला ने उन दोनों फितनों का जिक्र सूरह तौबा की इस आयत करीमा में किया है। तुम मुनाफिक लोग उन लोगों की तरह हो जो तुमसे पहले हो चुके हैं, वो तुमसे बहुत ताकतवर और माल व औलाद में कहीं ज्यादा थे, तो वो अपने हिस्से से बहरायाब हो चुके। जिस तरह तुमसे पहले लोग अपने हिस्से से फ़ायदा उठा चुके हैं, उसी तरह तुमने अपने हिस्से से फ़ायदा उठा लिया, और जिस तरह वो बातिल में डूबे रहे उसी तरह तुम बातिल में डूबे रहे। बातिल में डूबे से मुराद शुबहात में मुब्तला होना है। ये आयत उस सबब की निशानदी करती है जिसकी वजह से दिलों में फसाद और दीन में बिगाड़ पैदा होता है, और वो सबब है अपने हिस्से से फ़ायदा उठाना और बातिल में डूब जाना। इसलिए कि दीन में फसाद या तो बातिल एतकाद की वजह से आता है या इल्म सही के खिलाफ अमल करने की वजह से। बातिल एतकाद को बिद्दत कहा जाता है और इल्म के खिलाफ अमल करने को फसक व फजूर कहते हैं। पहली किस्म का फसाद शुबहात की जहत से और दूसरी किस्म का फसाद शहवात की जहत से आता है। इसलिए सलफ कहा करते थे, दो किस्म के लोगों से बचकर रहो। एक तो ख्वाहिश का बंदा जिसे ख्वाहिशात ने फितने में डाल रखा है, दूसरी दुनिया का गुलाम जिसे दुनिया की मोहब्बत ने अंधा कर रखा है। और ये भी फरमाया करते थे, फासिक व फाजिर, आलिम और जाहिल आबिद से बचकर रहो, क्योंकि उनका फितना हर कमज़ोर शख्स को फितने में मुब्तला कर सकता है। हर फितने की असल और बुनियाद दराए को शरीयत पर और ख्वाहिश को अक्ल पर मुक़द्दम करना है। पहली किस्म को हम शुबहात का और दूसरी किस्म को शहवात का फितना कह सकते हैं।
شبہات کے فتنے کا علاج یقین اور فتنہ شہوات کا علاج صبر سے کیا جا سکتا ہے۔ اس لیے باری تعالیٰ نے دین کی امامت کی بنیاد صبر اور یقین پر رکھی ہے۔ سورہ سجدہ میں ہے، اور ان میں سے ہم نے پیشوا بنائے جو ہمارے حکم سے ہدایت کرتے تھے جب وہ صبر کرتے تھے اور وہ ہماری آیتوں پر یقین رکھتے تھے۔ اس آیت سے ثابت ہوا کہ صبر اور یقین ہی سے امامت فی الدین کا درجہ حاصل ہو سکتا ہے۔ مذکورہ بالا عنوان کی وضاحت کے لیے درج ذیل آیات اور حدیث کا مطالعہ مفید ثابت ہوگا۔ ان تمام آیات اور حدیث میں فتنہ کا لفظ آیا ہے۔ سورہ انفال میں ہے، اور جان لو کہ بے شک تمہارے اموال اور اولاد فتنہ بڑی آزمائش ہیں، اور یہ کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے پاس بڑا ثواب ہے۔ سورہ انبیاء میں ہے، ہر تنفس کی موت کا مزہ چکھنا ہے، اور ہم تم لوگوں کو سختی اور آسودگی میں فتنہ آزمائش کے طور پر مبتلا کرتے ہیں، اور تم ہماری طرف ہی لوٹ کر آؤ گے۔ سورہ زمر میں ہے، انسان کو جب کوئی تکلیف پہنچتی ہے تو ہمیں پکارنے لگتا ہے، پھر جب ہم اسے اپنی طرف سے کوئی نعمت عطا فرما دیں تو کہنے لگتا ہے کہ یہ تو مجھے محض میرے علم کی وجہ سے دی گئی ہے، بلکہ یہ آزمائش فتنہ ہے، لیکن ان میں سے اکثر لوگ بے عمل ہیں۔ اموال اور اولاد، سختی اور آسودگی، مصیبت اور راحت، بیماری اور صحت، نعمت اور نقمت، یہ سب چیزیں اور کیفیات اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی طرف سے آزمائش ہوتی ہیں۔ مومن بندہ موافق حالات میں شکر اور ناموافق حالات میں صبر کرتا ہے، جبکہ نافرمان اور سرکش انسان آسودگی، صحت اور نعمت ملنے پر تکبر اور غرور میں مبتلا ہو جاتا ہے، جبکہ مصیبت، بیماری اور نعمت میں بے صبر بن جاتا ہے۔ صحیح بخاری میں حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، ان قریب فتنے ظاہر ہوں گے، ان میں بیٹھنے والا کھڑا ہونے والے سے، اور کھڑا ہونے والا چلنے والے سے، اور چلنے والا کوشش کرنے والے سے بہتر ہوگا۔ جو شخص اس فتنہ کی طرف جھانک کر دیکھے گا وہ اسے اپنی طرف کھینچ لے گا۔ جس شخص کو کوئی پناہ گاہ ملے اسے اس میں پناہ لے لینی چاہیے۔ مسند احمد میں حضرت محمود بن لبید رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، دو چیزیں ایسی ہیں جنہیں انسان ناپسند کرتا ہے، وہ موت کو ناپسند کرتا ہے، حالانکہ مومن کے لیے موت فتنہ سے بہتر ہے۔ وہ قلت مال کو ناپسند کرتا ہے، حالانکہ قلت مال کی صورت میں حساب ہلکا پھلکا ہوگا۔ ابن ماجہ میں حضرت معاویہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ میں نے رسول پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا، دنیا میں صرف بلائے اور فتنہ ہی باقی رہ گیا ہے، تو تم بلاؤں پر صبر کے لیے تیار ہو جاؤ۔ صحیح بخاری میں حضرت اسامہ بن زید رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، میں نے اپنے بعد مردوں کے لیے عورتوں سے زیادہ خطرناک فتنہ نہیں چھوڑا۔ حضرت کعب بن ایاز رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ میں نے نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا، ہر امت کے لیے کوئی فتنہ ہے اور میری امت کا فتنہ مال ہے۔ حضرت حذیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جنہیں حضور اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کا صاحب سر رازدار بھی کہا جاتا ہے، وہ فرماتے ہیں، حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت سب سے پہلا اور دجال کا ظہور سب سے آخری فتنہ ہوگا۔ چنانکہ ہمارا دور فتنوں کی کثرت کا دور ہے، اس لیے ہمیں ہر قسم کے فتنوں سے حفاظت کی دعائیں کا اہتمام کرنا چاہیے، خصوصاً شہوات اور شبہات کے فتنے سے، کیونکہ ان کی ضد براہ راست ایمان پر پڑ جاتی ہے۔